बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN 24 न्यूज़ एशिया के साथ मैं हूँ अरीश नदीम। बुलेटिन में खुशामदीद नाज़रीन। बुलेटिन में सबसे पहले आपको खबर देते चलें जी कोट मिठन से। तो प्रेस क्लब कोट मिठन के सदर मलिक आशिक फरीद के कज़न डॉक्टर राशिद मिन्हास को क़ायद-ए-आज़म गोल्ड मेडल से नवाजा गया। इंसानियत की खिदमत करने और आला कारकर्दगी की बुनियाद पर इस्तेहकाम में पाकिस्तान फाउंडेशन की जानिब से क़ायद-ए-आज़म गोल्ड मेडल से इन्हें नवाजा गया। पाकिस्तान जर्नलिस्ट एसोसिएशन रजिस्टर्ड के ज़िलई सदर और प्रेस क्लब कोट मिठन के सदर मलिक आशिक फरीद के कज़न और बहनोई डॉक्टर राशिद मिन्हास को कंसल्टेंट सर्जन डिस्ट्रिक्ट खानेवाल को इंसानियत की खिदमत और अपने मनसब पर रहते हुए आला कारकर्दगी की बुनियाद पर क़ायद-ए-आज़म गोल्ड मेडल अवार्ड से नवाजा गया है, जिस पर इनको पाकिस्तान भर से मुबारकबाद का सिलसिला जारी रहा। मरकज़ी चेयरमैन पाकिस्तान जर्नलिस्ट एसोसिएशन रजिस्टर्ड मियां इशफाक अली, सदर जनूबी पंजाब शेख रमजान नदीम, जनूबी पंजाब के जनरल सेक्रेटरी ए आमिर तहीम समेत दीगर शामिल। मेडल इस्तेहकाम पाकिस्तान फाउंडेशन की जानिब से दिया गया। इस्तेहकाम पाकिस्तान अवार्ड की तकरीब हर साल ही मुनाकिद होती है और इन शख्सियात को मुंतखब किया जाता है जो अपने सरकारी और गैर सरकारी ओहदों पर रहते हुए अपने फराइज ईमानदारी से सर अंजाम देते हैं। अफसोसनाक खबर बताते चले आपको मेड के डिग्री कॉलेज के करीब से, जहाँ पर प्रॉपर्टी की बिना पर फायरिंग का वाकया पेश आया है। जवाबदार ने गोलियां मारते हुए अपने सगे भाई खालिद वल्द खुदाबख्श ब्रोही को सख्त जख्मी किया। जख्मी आधा घंटा जयवकुआ पर ही तड़पता रहा। शहरियों की जानिब से इत्तला मिलने पर मेड पुलिस ने जयवकुआ पर पहुंचकर जायजा लिया। जख्मी नौजवान को तालुका हॉस्पिटल मेड मुंतकिल किया। जख्मी की हालत तशवीशनाक होने पर जख्मी को लाड़काना रेफर किया गया, जबकि डिग्री कॉलेज मेड के करीब प्रॉपर्टी पर दोनों भाइयों में तकरार चल रहा था, जिस तकरार की वजह से एक भाई सालिब ब्रोही बलूचिस्तान चला गया, जिसने मेड पहुंचकर रास्ते में जाते हुए अपने सगे भाई खालिद ब्रोही को गोलियां मार के सख्त जख्मी करने के बाद फरार हो गया। सेक्रेटरी आरटी घाट मोहम्मद शुएब इन एक्शन आ गए और दर्जनों रिक्शों से LPG सिलेंडर्स उतार लिए। सूबाई हुकूमत की रोशनी सेक्रेटरी आरटीए घाट मोहम्मद शुएब की निगरानी में GSP ट्रैफिक शौकत हयात, सुपरिटेंडेंट आरटीए शौकत जमान, ट्रैफिक इंचार्ज फहीम बंगिश ने LPG गैस सिलेंडर रखने वाले रिक्शा और सुजुकी गाड़ियों के खिलाफ क्रैक डाउन किया। पिशावर चौक रोड और दीगर पर नाका लगाकर दर्जनों गाड़ियों की चेकिंग की। मोहम्मद शुएब ने कहा, LPG गैस सिलेंडर का गाड़ियों में बतौर फ्यूल इस्तेमाल ममनू है। LPG सिलेंडर का इस्तेमाल जानलेवा साबित हो सकता है। रिक्शा ड्राइवर्स अपनी गाड़ियों में LPG सिलेंडर्स के इस्तेमाल को तर्क कर दें। अब आपको बताएंगे कोहाट से, जहाँ पर हंगू के मुकामी चर्च में क्रिसमस के हवाले से एक तकरीब मुनाकिद हुई। पास्टर वकास पासरी के ताउन से क्रिसमस की तकरीब हंगू में मुनाकिद हुई। तकरीब में मेहमान खास पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अक़लियती विंग के सूबाई सदर पीर नसीब चंद थे। इसके अलावा अक़लियती मशरान याकूब मसीह, यूसुफ मसीह, दानियाल मसीह चौसी, मंदर कुमार, कुंदल सिंह और कृष्ण लाल, मुनीर गिल, शहबाज मसीह, ताहिर मसीह के अलावा मसीह मर्दों, खवातीन और बच्चों ने भरपूर शिरकत की। तकरीब में मेहमान खास पीर नसीब चंद ने मशरान के हमरा केक काटर बच्चों में तोहफे और इनामात तकसीम किए। तकरीब से खिताब करते हुए पीर नसीब चंद ने कहा, क्रिसमस खुशियाँ, प्यार और मोहब्बत का पैगाम लेकर आता है। मसीही अवाम को क्रिसमस की खुशियाँ मुबारक हों। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अवाम से रिश्ता इंसानियत का है। GPO सियालकोट हसन इकबाल की हिदायत पर जिला भर में मनशियात फरोशों के बाद अब शीशा कैफे पर भी पुलिस के छापे जारी हैं। 21 अफराद गिरफ्तार, जिनमें मालिक भी शामिल। मुलजमान के कब्जा से 14 शीशे, हुक्के, फ्लेवर्स, 4 शराब की बोतलें, नाजायज असलहा, पिस्टल, 30 बोर बमा, मुतअद्दिद गोलियां, मोटरसाइकिल और कार बरामद। बड़े पैमाने पर कार्रवाइयों का सिलसिला पुलिस ने जारी रखा हुआ है। सिलसिला में सचो थाना सदर सियालकोट सब इंस्पेक्टर कैसर बशीर ने टीम के हमरा कार्रवाई के दौरान मौजूद बुर्जी अराइयां ब्लैक जोन शीशा कैफे पर छापा मारा, जहां शहजाद वल्द रमजान मालिक समेत 21 नौजवान लड़कों के कब्जा से 14 शीशा हुक्के, मुख्तलिफ फ्लेवर्स, 4 शराब की बोतलें, नाजायज असलहा, पिस्टल्स बरामद किया। गोलियां भी बरामद की, जबकि डेस्क, स्पीकर, 12 मोटरसाइकिल और एक कार भी बरामद करके गिरफ्तार किया है। अब आपको बताएं जी मीरपुर आज़ाद कश्मीर से, तो राजा कमर अब्बास के सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून के ओहदेदार पर मुंतखब होने की वजह से UK में मुक़ीम अहबाब की जानिब से भी मुबारकबाद का सिलसिला शुरू हो गया है। बर्मिंघम से राजा कमर अब्बास के सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून UK मुंतखब होने की खुशी में UK में मुक़ीम 2 अहबाब की जानिब से मुबारकबाद का सिलसिला जारी। राजा अकमल, राजा आसिफ, चौधरी मुनव्वर, चौधरी जफर, राजा अजमल सिद्दीक, राजा जहीर और राजा इरफान लियाकत राजा अब्बास की रहायशगाह पर पहुंचे, मुबारकबाद पेश की। राजा अब्बास ने तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। कहा कि आप अपना कीमती वक्त निकाल कर मुझे मोहब्बत से मुबारकबाद देने के लिए तशरीफ लाए, आपका बेहद मशकूर हूँ। अब आपको बताएंगे जी एबटाबाद से, जहाँ पर लेडी गार्डन तफरीही पार्क होने के साथ साथ स्कूल के तुलबा तलबात के लिए खुफिया ठिकाना भी बन गया। तुलबा स्कूल से बैंक मार के लेडी गार्डन में सारा वक्त गुजारने लगे और छुट्टी होते ही घर चले जाते हैं। तुलबा स्कूल से बंक मार के लेडी गार्डन में सारा वक्त गुजारते हैं और छुट्टी होते ही घर चले जाते हैं। ये सिलसिला काफी अरसे से चला रहा है। क्लास 7वीं, 8वीं और 9वीं के बच्चे स्कूल शामिंग के दौरान लेडी गार्डन में चहलकदमी करते
دکھائی دیتے ہیں۔ اسکول ٹائمنگ کے دوران طلبہ کو یونیفارم میں لیڈی گارڈن کا چوکیدار بھی چھوڑ دیتا ہے۔ دوسری جانب اسکول انتظامیہ کو بھی اس حوالے سے نوٹس لینا ہوگا۔ عوام کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو طلبہ پڑھائی میں تو نہیں کرائے میں ضرور نکل جائیں گے۔ ضلع انتظامیہ کینچ بورڈ محکمہ پولیس اور اسکول انتظامیہ بھرپور طریقے سے کارروائی عمل میں لاتے ہوئے اسکول ٹائمنگ کے دوران بازاروں اور تفریحی پارکس میں یونیفارم پہنے طلبہ کے ساتھ سختی سے پیش آئے۔ ڈپٹی کمشنر آفس لورالائی میں مختلف سیاسی پارٹیوں کے عہدیداروں نے اپنے اپنے کاغذات نامزدگی وصول کیے۔ ڈپٹی کمشنر آفس لورالائی میں مختلف سیاسی پارٹیوں کے عہدیداران اور آزاد ارکان صوبائی اسمبلی پی 5 کے لیے کاغذات نامزدگی فارم اسسٹنٹ آروز حبیب الرحمان لونی اور حبیب الرحمان مردانزی سے وصول کیے۔ اسی طرح قومی اسمبلی حلقہ نے 252 لورالائی دکی بارخان موسیٰ خیل کے لیے کئی امیدواران نے اسسٹنٹ کمشنر آفس لورالائی سے نامزدگی فارم وصول کیے۔ عمرکوٹ کے ضلعی چیئرمین کا چالپور آفس پہنچنے پر شاندار استقبال کیا گیا۔ ضلعی چیئرمین عمرکوٹ حاجی وقاپلس مارو سابق ایم این اے نواب یوسف ٹالپور آفس پہنچ گئے، جس کا اعلان وائس چیئرمین نال رائے مہیشوری پی تعلقہ انفارمیشن سیکرٹری داتر بخش سنہور نے خوب استقبال کیا، سندھ کی ثقافت اجرک بھی پیش کی۔ اس کے بعد سمارو شہر میں وارڈ نمبر 4 پی جالا اللہ جناح خاص قلعے کے گھر تعزیت کی۔ اس موقع پر استاد رام داس مہراج حاجی اللہ جناح خاص قلعے اور دیگر بھی موجود۔ کوٹ غلام محمد کے نزدیکی گاؤں سے 40 سالہ نوجوان کی لاش برآمد ہوئی ہے۔ ماجرا کیا ہے جان لیتے ہیں ہمارے نمائندہ قاری نثار احمد سے۔ جی، کوٹ غلام محمد کے نزدیک واگری جی اسٹاپ کے پاس گاؤں حاجی عثمان خاص قلی دے 276 کا رہائشی 40 سالہ نوجوان غلام حسین ولد محمد صدیق خاص قلی کی لاش ملی۔ اس کے بھائی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ میرا بھائی غلام حسین شراب کے نشے کا عادی تھا، اکثر نشے کا عادی ہونے کی وجہ سے رات کو دیر سے گھر آتا تھا، رات بھی دیر تک گھر نہیں آیا۔ معلوم کرنے پر پتہ چلا کہ لاش سیم نالے پر پڑی ہے، جس کی اطلاع ہم نے پولیس کو دی، جس کے بعد لاش کو پولیس تعلقہ اسپتال لے کر آئی، جہاں ضروری کارروائی کے بعد لاش ورثہ کے حوالے کی۔ لاش گھر پہنچنے پر کوہرام مچ گیا، جبکہ دوسری جانب آئی جی سندھ اور ایس ایس پی میرپور خاص کے دعویٰ کے باوجود منشیات سر عام کوٹ غلام محمد اور اس کے گرد و نواح کھلے عام فروخت کی جا رہی ہے منتھلی کے عوض۔ جی، نوشہرہ کینٹ میں منشیات کے خلاف آگاہی دینے کے حوالے سے ایک واک کا اہتمام کیا گیا۔ اسماعیل شاہ ایس ڈی پی او کینٹ کی سربراہی میں واک کا اہتمام انجمن تاجران اور عوام نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ناصر محمود کے خصوصی ہدایات پر نوشہرہ کینٹ میں منشیات کے خلاف آگاہی مہم کے حوالے سے اسماعیل شاہ ایس ڈی پی او کینٹ کی سربراہی میں یہ واک کا اہتمام کیا گیا۔ واک میں ایس ایچ او کینٹ انور خان، انچارج ٹریفک جمیل شاہ، انجمن تاجران اور عوام نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ایس ڈی پی او کینٹ نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہر قسم کے نشے سے اجتناب کرے، معاشرے میں ایک مہذب شہری بن کر ملک و قوم کی خدمت کو اپنا شعار بنائیں۔ منشیات کی روک تھام کے حوالے سے آگاہی مہم دور حاضر کا اہم تقاضا ہے، خصوصاً نوجوان نسل کو منشیات سے بچا کر ان کا مستقبل محفوظ بنایا جا سکتا ہے۔ عوام نے منشیات کے خلاف جاری آگاہی مہم کو سراہا، معاشرے کے لیے خوش آئند قرار دے دیا۔ خبر آپ کو دیتے چلے جی اب بلٹن میں سرگودا سے جہاں پر پنجاب ہائی وے پیٹرول اسپورٹس فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ مہمان خاص ڈی ایس پی پنجاب ہائی وے پیٹرول سرگودا ریجن نوید مرتضیٰ چیمہ تھے، جن کا کھلاڑیوں سے تعارف کروایا گیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا فیسٹیول کا مقصد ملزمین کو تفریح فراہم کرنا ہے۔ پنجاب ہائی وے پیٹرول سرگودا ریجن اور راولپنڈی ریجن کے مابین کرکٹ کا کوارٹر فائنل میچ کھیلا گیا۔ سرگودا ریجن میں پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 170 رنز بنائے، جس کے جواب میں راولپنڈی کی ٹیم 20 اوورز میں 150 رنز بنا سکی۔ اس کے بعد رسا کشی کا میچ کھیلا گیا، جس میں سرگودا ریجن نے راولپنڈی کو 2-0 سے شکست دی اور کرکٹ رسا کشی کے دونوں میچز اپنے نام کیے۔ اب آپ کو خبر دیں گے جی عمرکوٹ سے، جہاں پر پیر پتھوروں کا جنم دن انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ ضلع عمرکوٹ کی تحصیل پیر پتھوروں میں مرشد پیر پتھوروں کا جنم دن احترام سے منایا گیا۔ گدنشین پیر کانجی سنگھ نے اپنے مریدوں کے ہمراہ مرشد پتھوروں پیر پر چادر چڑھائی اور کیک کاٹنے کی رسم بھی شروع کی۔ شیوا دھاری طوطا رام نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 624واں یہ سال منایا جا رہا ہے اور بھگت رانو سندھی اور بھگت رمیش گیت گا کر پوری محفل کو جما دیتے ہیں۔ اب آپ کو خبر دیتے چلیں جی خانیوال کے نواحی علاقے سے، جہاں پر سلنڈر لیک ہونے کی وجہ سے آگ لگ گئی۔ نواحی علاقہ بستی عباس نگر گھر میں سلنڈر لیکیج کے باعث آگ لگنے سے 80 سالہ بزرگ جام بھاگ۔ اطلاع ملنے پر تھانہ سٹی پولیس نے موقع پر پہنچ کر ضروری کارروائی کا آغاز کیا۔ جام بھاگ ہونے والے بزرگ کی شناخت اسلام الدین سکنا بستی عباس نگر سے ہوئی۔ اسرائیل اورنگ کی بات کرتے چلیں تو پاکستان تحریک انصاف کی بڑی ریلی جو ہے وہ میدان خیل میں داخل ہو گئی ہے۔ ولیج کونسل منجوالا سے پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کی بڑی ریلی انصاف ہاؤس میں میدان خیل روانہ۔ ولیج کونسل منجوالا سے رفیق اللہ خان کی قیادت میں 10 ڈاٹسن 6 موٹر اور 2 زرنس پر مشتمل قافلہ انصاف ہاؤس میں داخل روانہ۔ واضح رہے طارق سعید خان نے الیکشن کے مہم کے باقاعدہ آغاز کے لیے جلسے کا اعلان کیا ہے، جس میں تمام ورکرز کو شرکت کی دعوت دی گئی ہے۔ منجوالا سے رفیق اللہ خان کی سربراہی میں ورکرز کا بڑا قافلہ انصاف ہاؤس میں داخل روانہ ہو گیا ہے۔ صادق آباد میں کھاد کی اسمگلنگ کی کوششوں کو ناکام بنانے کے لیے انتظامیہ متحرک۔
डिप्टी कमिश्नर शकील अहमद भट्टी की हिदायत पर सिंध पंजाब बॉर्डर पर सख्त चेकिंग जारी। 3 गाड़ियों पर लोडेड 2400 बोरियां खाद की बरामद कर ली गई और मुकदमा दर्ज किए गए। पुलिस रेंजर्स और महकमा ज़राअत के एहलकार गुड्स गाड़ियों की चेकिंग कर रहे हैं। असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत जमील अहमद का कहना है कि सिंध पंजाब बॉर्डर पर खाद से लोड 3 गाड़ियां पकड़ी गई हैं। दौरान चेकिंग 2 कंटेनर से खाद की 2400 बोरियां बरामद हुई हैं। खाद की बोरियां चावल की बिल्ची बनाकर स्मगल की जा रही थी। एक ट्रक बोगस कागजात पर खाद स्मगल करता पकड़ा गया है। स्मगलिंग में मुलविस 3 गाड़ियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिए गए हैं। मसीही बरादरी के क्रिसमस के त्यौहार के हवाले से और न्यू ईयर के हवाले से एसएसपी उमरकोट ने पुलिस अफसरान और मसीही रहनुमाओं के साथ मीटिंग की। एसएसपी ऑफिस उमरकोट में मसीही बरादरी के मजहबी त्यौहार क्रिसमस और न्यू ईयर की सिक्योरिटी इंतजामात और यौम कायद-ए-आज़म के हवाले से एसएसपी उमरकोट अब्दुल खालिक पीरज़ादा ने मीटिंग मुनाकिद की। मीटिंग में तमाम एसडीपीओज इंचार्ज जीआईबी और मुतल्लिका अफसरान समेत जिला उमरकोट के मसीही रहनुमाओं और गिरजा घरों की इंतजामिया ने शिरकत की। एसएसपी उमरकोट ने पुलिस अफसरान को अहकामात जारी किए कि तमाम मसीही इबादत गाहों, गिरजा घरों, क्रिसमस तकरीबात और इज्तिमात और दीगर अहम हसास मकामात पर सख्त सिक्योरिटी इंतजामात किए जाएं। इस हवाले से सिक्योरिटी प्लान भी मुरतब कर लिया गया। तमाम एसडीपीओज एसएचओज हिफाजती इक़दामात को चेक करेंगे। मसीही आबादियों गिरजा घरों के अतराफ में पेट्रोलिंग को यकीनी बनाएंगे। गिरजा घरों की इंतजामिया से मुकम्मल ताउन और राब्ते में रहेंगे। इस मौका पर एसएसपी उमरकोट अब्दुल खालिक पीरज़ादा ने तमाम गिरजा घरों और मसीही रहनुमाओं को क्रिसमस की मुबारकबाद पेश की। इस मुनासबत से केक भी काटा। अब आपको बताएंगे नौशहरा से जहाँ पर कहा जा रहा है कि नौशहरा की इंतजामिया परवेज खट्टर की जाती मशीनरी बन गए हैं। नौशहरा की जिला इंतजामिया और सनराइज एनजीओ परवेज खट्टर की जाती इंतखाबी मशीनरी बन गए। तमाम सरकारी अफसरान अपनी हद में रहें। डिप्टी कमिश्नर का यहाँ मजीद रहना इंतखाबी अमल पर हमले तस्वुर होंगे। अवामी नेशनल पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी जनरल मियां इफ्तिखार हुसैन की नौशहरा में इंकशाफात से भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस। हम जाती दुश्मनी पे यकीन नहीं रखते। हमारा ये शेवा नहीं है कि हम किसी के घर में मुदाखलत करें, यानी हम शराफत की सियासत करते हैं, ईमानदारी की सियासत करते हैं। ये कैसा अजाब बन गया कि अभी इलेक्शन को शेड्यूल ऐलान हुआ है और अभी से ये प्री पोल रिगिंग जारी है, तो फिर हम कहां तक चुप रहेंगे। लिहाजा डीसी को किसी तौर भी मजीद न ठहराया जाए। और इनकी तरक्की भी हुई है, ये फिर भी यहां पर ठहरा है। ये डीसी ये यहां से जाता क्यों नहीं है? ये किस लिए बैठा है कि वो परवेज खट्टर की वफादारी को निभाते हुए यहाँ पे दीगर सियासी पार्टियों के खिलाफ साजिश करके इसको कामयाब बनाए, तो तब इसकी यानी नौकरी पक्की होगी। ये स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NN24 न्यूज़ HD, क्योंकि हम पहुंचाते हैं हर खबर सामने के साथ।